इंसान मिलेगा, इंसान तो मिल जाएंगे मौलाना मिलेगा। तारीख अगर ढूंढेगी शान ये मोहम्मद, तारीख अगर ढूंढेगी शान ये मोहम्मद, तारीख बड़ी चीज है साया न मिलेगा। जनाब सैयद मौजूद सामईन कराम, हज़रात, अमीर हैदर अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। जनाब सैयद यकीन मानिए, जब मुझे ये मौजू मिला दिल खुला, दिमाग सोचे का मरकज बन गया, जिसका रोआ रोआ ताज़े लहू की तरह थम गया कि आज मुझे सीरत नबी पर कुछ कहना है। जनाब सैयद यकीन मानिए, जब मैं सीरत नबी के मौजू का तज़किरा करती हूँ, मुझे तारीफ के वादे में पत्थर खाकर भी तारीफ दिलवा देने वाले नजर आते हैं। जब मैं सीरत नबी के मौजू पर बात करती हूँ, मुझे मक्का में आम मौके का ऐलान करने वाले खैर बशर नजर आते हैं। जब मैं इस मौजू पर बात करती हूँ, मुझे आमना के लाल भूखे प्यासे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा देते नजर आते हैं। मैं उनकी सीरत की क्या बात करूं? पर नबियों में रहमत लकब पाने वाले, पर नबियों में रहमत लकब पाने वाले, मुरादे गरीबों की बढ़ाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले। मुहतरम हाफ़िज़ा हज़रात, आज दुनिया वाले किसी की सहानत की बात करते हैं तो किसी की खूबसूरती की नाज करते हैं, किसी की ज़ियारत पर नाज करते हैं तो किसी की सखावत की बात करते हैं, किसी की इताअत पर नाज करते हैं तो किसी की अमानतदारी पर नाज करते हैं। तो मैं उस नबी पे क्यों ना बात करूं, मैं उस नबी पे क्यों ना नाज करूं जिसमें ये तमाम खुशियात पाई जाती है। मेरे नबी के अंदर सदाकत थी कि आपको जनाब सैयद, मेरे नबी के अंदर सदाकत थी कि अबू बकर सिद्दीक बन गए। मेरे नबी के अंदर अदालत थी कि उमर फारूक आज़म बन गए। मेरे नबी के अंदर सखावत थी कि उस्मान गनी बन गए। मेरे नबी के अंदर शुजाअत थी कि अली शेर खुदा बन गए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी इनाम इलाही है। अहले ईमान को जिस तरह अल्लाह ताला से बेइंतहा मोहब्बत है, बिल्कुल उसी तरह उसके महबूब से भी बेइंतहा मोहब्बत है। खत्म रसूल की सीरत और अखलाक एक खुली किताब की मालूम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को मढ़कर इंसानों के दिल थे। आपके तालीमात से सहाबा कराम के दिल ईमान की रोशनी से मुनव्वर हुए और बड़े से बड़ा तूफान भी कुछ न बिगाड़ सका। आप मुबल्लिग भी थे और दाई भी, नसीर भी थे और नज़ीर भी, सिपहसालार भी थे और खातिर भी, दुनिया को बनाने वाले भी, आखिरत को संभालने वाले भी। आप मोहम्मद भी और रहमत भी, गर्ज है कि आप मुझे कायनात भी, पैगम्बर अखलाक भी। ये पैगम्बर आला ही थे कि आपके जान दुश्मन में आपकी जान साथी बन गए और देखते हैं देखते आलमनूर तौहीद और रिसालत से जगमगाने लगा। ये पैगम्बर इनकलाब के अखलाक थे कि फातिह बने और हुक्मरान भी। दुनिया आलम में आखिरत की मुशान इंसान है जिससे ज्यादा अल्लाह ताला ने किसी की तारीफ नहीं की। तो चेहरे की कसम कुरान ने खाई, तो चेहरे को सुहा कहा गया, तो जुल्फों को लैल कहा गया, तो सीने को आलम नशा कहा गया, फिर जिसकी चादर को या अय्युहल मुदस्सिर कहा गया, फिर कपल को या अय्युहल मुज़म्मिल कहा गया, और जिसकी तारीफ में अल्लाह ताला ने बरफ़ाना अल्लाह का जिक्र कहा। और क्या कहने उस वजूद के रहमतुल लिल आलमीन कहा गया। मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम एक शेर के जरिए करना चाहूंगी। जिंदगियां बीत गई और कलम टूट गए, जिंदगियां बीत गई और कलम टूट गए, तेरा औसाफ का एक बाप भी पूरा ना हो सका। शुक्रिया। हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्त जना, हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्त जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब। हाज़रीन मोहतरम, मेरे जैसे कम इल्म और कम फहम तालिब इल्म भला उस अजीम हस्ती के शान में क्या गुफ्तगू कर सकती है कि जिसकी अजमत को हुर्मत खाली के कुल में इरशाद फरमाता है, वरफ़अना लका ज़िक्रक, तो किसी मुकाम पर कहता है इन्ना आतैना फिल कौसर, तो कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल, तो कहीं या अय्युहल मुदस्सिर के खिताब फरमाए। हाज़रीन मोहतरम, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा के दो पहलू थे, एक ज़ात मुस्तफ़ा, दूसरा सिफ़ात मुस्तफ़ा। पर लिखते लिखते आज साकित हो गए, ज़बान हिम्मत करते करते खामोश हो गए, मुहक्किक तहक़ीक़ करते करते मुल्क आदम को रवाना हो गए, मुफस्सिरीन तफसीर करते करते मौत के आगोश में चले गए, मगर ज़ात मुस्तफ़ा और सिफ़ात मुस्तफ़ा का एक बात भी मुकम्मल ना हुआ। हाज़रीन मोहतरम, मेरी क्या मजाल के उस रहमतुल लिल आलमीन की शान में लबकुशाई करूं कि जिसकी एक उंगली उठती है चांद के दो टुकड़े कर देती है, जिसके इशारे से दर्द अपनी जड़ें तोड़कर आपके बारगाह में हाजिर हो जाता है, जिस हस्ती की निगाह उठती है सुराता घोड़ा समेत जमीन में ढल जाता है, फिर जब निगाह रहमत उठती है
الہی قوم کو چشمے بصیرت دے، الہی رحم کر ان پر، انہیں نور ہدایت دے۔ حاضرین محترم، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دور اندیشی کا یہ عالم تھا کہ آپ نے تھپڑ مارے بغیر حضرت عبداللہ بن عباس جیسے مفسرین تیار کرنا ہے جسے قیامت اور دنیا تک سے استفادہ کرتی رہے گی، بحیثیت جنرل ایسے سپہ سالار تیار کرنا ہے جنہیں زمانہ خالد بن ولید کے نام سے جانتا ہے، سچائی کی تربیت دی، صدیق اکبر بنا دیا، عدل کا درس دیا، فاروق اعظم بنا دیا، سخاوت کی نگاہ اٹھائی، عثمان غنی بنا دیا، اور مکتب شجاعت میں علی کو شیر خدا بنا دیا۔ حاضرین محترم، حضور کی تعلیمات اور سیرت کی روشنی میں حاضرین سے ایک پیغام دے کر اجازت چاہوں گی۔ محبت کی نظر اہل وفا کی شان پیدا کر، محبت کی نظر اہل وفا کی شان پیدا کر، بلندی اور پستی میں ذرا پہچان پیدا کر۔ آج کی میری تقریر کا عنوان ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسیحا انسانیت۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نفی زندگی 23 سالوں پر محیط ہے، 13 سال مکہ مکرمہ میں اور 10 سال مدینہ منورہ میں۔ آپ نے اس خلیل قطب میں پورے خطے عرب میں ایسا انقلاب برپا کر دیا جس کی کوئی دوسری مثال انسانی تاریخ میں نہیں ملتی۔ باسر انسانیت سرکار دو عالم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس سے زمین عرب میں سے جاہلی ماحول میں ہوئی تھی، انسانیت پستی کی انتہا میں پہنچ چکی تھی، اور یہ حالت صرف عرب کی نہیں تھی بلکہ اکثر ممالک کی تو حال قابل رحم تھی۔ ہر طرف سماجی، معاشرتی بدبختی اور معاشی و اقتصادی بے چینی تھی، اخلاقی گراوٹ روز افروز تھی، مزید پورا بت پرستی عروج پر تھی، قبائلی و خاندانی اقدار بڑی سخت تھی، اور شدید ترین نفرتوں، انتقامی جذبات، انتہا پسندانہ خیالات، لاقانونیت، سود خوری، شراب نوشی، خدا فراموشی، عیش پرستی و عیاشی، مال و زر کی ہوس، سنگ دلی و سواگی بے رحمی سے پورا عالم متاثر تھا۔ کیا ہم نے نبیوں کا سردار اسے بنایا نبوت کا حقدار اسے، کیا ہم نے نبیوں کا سردار اسے بنایا نبوت کا حقدار اسے، نبوت جو بیس پر حق نے تمام لکھا شکندار خیر انام۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، مغالب आपले समोर ईद ए मिलाद याविषयी बोलणार आहे। हजरत मुहम्मद पैगंबर यांची जयंती ईद ए मिलाद म्हणून साजरी केली जाते। पैगंबर मार्फत कुराण हा ग्रंथ अल्लाहने सर्वांपर्यंत पोहोचवला अशी आख्यायिका आहे। आपापसात बंधुत्वाची प्रेम व आनंदाने साजरा केला जाणारा हा सण आहे। त्या दिवशी सर्व मुस्लिम बांधव सकाळी खीरपुरी करून लहान मुलांना खाऊ घालतात, सर्वांची तोंड करून हा उत्सव आनंदाने साजरा करतात। मस्जिद नात सलाम दुआ मागत कुराणचे पठण केले जाते। मिलाद म्हणजे जन्मोत्सव, त्यांची जन्मवेळी त्याची वडील हयात नव्हते आणि 4-5 वर्षाचे झाले तेव्हा आयुष्याच्या अल्लाहला प्यारी झाले। त्याचे पालन पोषण चुलते अबू तालिब यांनी केले। अनहांताचे दुःख काय असते यांची पुरेपूर जाणीव असणारे पैगंबर आराधीचे वाचे पालक झाले। लोकांनी त्यांना सादिक म्हणजे सत्यवादी उपमा दिली। त्या काळीची बंड करणे ही विद्रोही सत्यशोधक संवेदनशील व्यक्तिमत्व म्हणून हजरत मुहम्मद पैगंबर यांची माणसासाठी एक वरदान ठरली आहे। इस्लाम म्हणजे अमन आणि शांतता, ईश्वरच्या निसर्गामध्ये अल्लाह एकच आहे। मग तुम्ही त्याला कोणत्याही नावाने बोलवा असे म्हणत की ईश्वरवादी सिद्धांत त्याने हाताने बोलणाऱ्या समोरची व्यक्ती सुरक्षित आहे अशी व्यक्ती म्हणजे इस्लामी। रमजान ईद निमित्त रोजे ठेवून तहाडलेल्या भुकलेल्या माणसाची जाणीव व्हावी, अन्नपणाची कदर व्हावी आणि रोजेपणाची योजना केली। एका ताटात 5-6 लोक एकत्र येऊन जेवण करत संभाजकाच्या नमाज पठण करताना खानदान समोर शुक्रियामधून समानतेच्या अंतू जन्मास येतो। मजुराच्या भाव मांडण्यापूर्वी त्याच्या मब्दला ही कल्पना पैगंबरांनी मांडली। दिवसातून 5 वेळा नमाज पठण करताना म्हणजे दुनियादारीच्या विवेचनेतून वेगळे होऊन अल्लाहची इबादत करणे। आपल्या संपत्तीचे काही हिस्सा गोरगरिबांना वाटा, गरिबांना मदत करा, ही कल्पना पैगंबरांनी मांडली। मानवतेच्या सगळ्यात मोठी शिकवण त्यांनी दिली। एवढी बोलून मी माझी 2 शब्द संपवते। धन्यवाद। दिल सजाई गई है उनकी बारगाह में, उनकी ज़ात अक़दस पर दरूद पाक का हदिया पेश करें। पढ़िए बावाज़ बुलंद दरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि नबी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. علامہ اقبال کہتے ہیں شاعر مشرق کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں اور یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے. اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. حضرات، آج ہم اور آپ جس محسن اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جشن منا رہے ہیں، ہمارے نور الاسلام اردو ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج کے طلبہ اور اساتذہ نے بڑی محنت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس مبارک محفل کو سجایا ہے. آپ قابل تعریف ہیں، آپ کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. السلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، حوریں گاتی تھی ترانہ. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. جشن میلاد النبی ہے، نور کی چادر تانی ہے، روشنی ہی روشنی ہے، دھوم ہر جانب مچی ہے. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، خلق کے معراج والے، آسیوں کی لاج والے. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. مصطفیٰ خیر الورا ہو، سرور ہر دوسرا ہو، اپنے اچھوں کا تصادق ہم بدوں کو بھی نباہو. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ. صلو علی الحبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم.